ग्रीटिंग फ्यूचर मिलियनर्स और मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाला है। क्यों पता है? क्योंकि मैं आपको रियल बाबा, जिन्नात वाला बाबा, पंडित या जो भी आप जिस मुल्क से भी ताल्लुक रखते हैं, मैं वो बनाने वाला हूँ। आपको पता है ये सरेआम वाला, ठीक है, इकरारुल हसन, इसने बहुत सारे लोगों को एक्सपोज की। इवन सबसे मशहूर पाकिस्तान में हक खतीब चुफ वाले सरकार झूठे को भी, उसको भी इसने बेनिकाब किया, लेकिन आपको यह बेनिकाब नहीं कर सकता। और आपकी जिंदगी भी इन चुफ वाले सरकार या पंडित या बहुत सारे बाबा, पीर, दादा जो भी हैं, ये मिलियनर्स से सारे, इनके पास फॉर्च्यूनर्स, इनके पास करोड़ों की गाड़ियों की कतार है। वो आप लोगों ने देखे होंगे, मुझे आपको दिखाने की जरूरत नहीं है। लेकिन आप रियल जिन्नात, भूत और जो भी है मुकम्मलात वाले बाबा बन सकते हैं। वो कैसे? आप कहेंगे ये बच्चा भी बकवास करने आ गया। मैं बकवास नहीं करता, मैं वो बंदा हूँ जो पाकिस्तान में अकेला ही चैनल हूँ जो कि रियल प्रैक्टिकल अर्निंग मेथोडोलॉजी सिखाता हूँ, जो कि रियल एजुकेशन सिखाता हूँ एज बीइंग एज अ टीचर। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे बन सकते हैं रियल जिन्नात वाले बाबा। क्या मैं आपको कोई मंत्र सिखाने वाला हूँ? नो। क्या मैं आपको कोई जादू सिखाने वाला हूँ? नो। मैं आपको रियल एजुकेशन सिखाने वाला हूँ, हकीकत सिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आपको ये समझ आनी चाहिए, अगर आप इंडिया से हैं, आप सब लोगों को पता है भगवान ने आप लोगों को बनाया है, आप भगवान कहते हैं। अगर आप पाकिस्तान से मुसलमान हैं, हम कहते हैं अल्लाह ने हमें बनाया है। अगर आप ईसाई, आप कहते हैं गॉड ने बनाया है। जिस भी मजहब से ताल्लुक रखते हैं, 90% मजहब उनका ईमान ये है कि हमें बनाने वाला एक है, एक रब है, एक गॉड है, एक भगवान है। जो भी आप कहना चाहते हैं, मैं अल्लाह कहता हूँ, आप जो भी कहना चाहते हैं, आपकी मर्जी है, वो है। और उसने हमें अक्ल दी है। हम मुसलमान कहते हैं अशरफुल मखलूकात, जितने भी क्रिएचर्स है उनके ऊपर हमें मतलब सबसे अच्छा बनाया है, सबसे अक्लमंद बनाया है। और हम सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है। हम अपना इलाज भी कर सकते हैं, हम अमीर भी हो सकते हैं, हम गरीब भी हो सकते हैं, हम खाना खा सकते हैं, अपने लिए खाना पका सकते हैं, हम जो है दुनिया की सब कुछ कर सकते हैं। इस दुनिया पे हुकूमत हमारी है। लेकिन आपको ये लोग क्या करते हैं? ये लोग उल्लू बनाते हैं। मैंने 10-15 वीडियो पहले सरेआम ने इसको एक्सपोज नहीं की थी, मैंने एक्सपोज की थी इसे। मैंने इसे एक्सपोज करके कहा था ये झूठ है, ये सब हरामी है, हराम खोर है, ठीक है। लेकिन आप रियल जिन्नात वाले बाबा बने, और मैंने आपको 3 तरीके भी बताए थे। आज मैं उनको एलेबोरेट करूंगा। सबसे पहली चीज आपको पता होनी चाहिए, मैंने रिसर्च की है, और मैं वो बंदा हूँ जो रिसर्च करके आपको चीजें प्रोवाइड करता हूँ, ताकि आपको कोई झूठ सिखाया ना जाए, आपको रियल तरीके सिखाया जाए, आपकी जिंदगी रियल तरीके से बदले। सरेआम क्या, कोई भी आपको नहीं पकड़ सकता, क्योंकि आप रियल बंदे हैं। और आपका परवरदिगार, आपका क्रिएटर भी आपसे खुश होगा कि ये बंदा लोगों की सही खिदमत कर रहा है। कैसे? जानिए इस वीडियो में। तीसरा जो तरीका है वो सबसे खतरनाक होने वाला है, वो बिल्कुल आप ऐसे समझे आपकी जिंदगी बदल देने वाला है, वो मैं वीडियो के बीच में कहीं बताऊंगा। सबसे पहली चीज समझे कि जो लोग इन मुवक्किलात के पास जाते हैं, इन जिन्नात वाले बाबा के पास जाते हैं, सबसे पहले उनका मसला होता है, उनका मसला मेंटल। ज्यादातर लोग मेंटल डिसऑर्डर होते हैं। आशिक अपनी महबूब के पीछे, हाय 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 मेरी महबूब मुझे मिल जाए, उसकी मेरे साथ हो जाए, इसका रिश्ता टूट जाए, इसका रिश्ता ये हो जाए, ये वो हो जाए, ये वो हो जाए। मतलब मेंटल डिसऑर्डर, उनका ताल्लुक आपके दिमाग के साथ है, ठीक है। मिर्गी हो गया, आप कह सकते हैं अगर ब्लड की ब्लॉकेज हो गई तो बंदा इधर उधर जंप करने लगता है, इधर उधर मारने लगता है, ताकतवर हो जाता है। ये सारे जो है मेंटल डिसऑर्डर्स है। और इनका इलाज कौन रियल तरीके से कर सकता है? साइकोलॉजिस्ट एंड साइकियाट्रिस्ट जिसे आप कहते हैं। ये चीज अगर आप जिन्नात वाले बाबा बनना चाहते हैं, अपने आप को कोई बेहतरीन नाम दे दें, ठीक है। जैसे मैंने एक तरीका आपको सिखाया था, आप पानी वाला बाबा बने। पानी वाले बाबे को मैं दूसरे तरीके से समझाऊंगा। आप जिन्नात वाले बाबा बन गए, आप लोगों की मेंटल डिसऑर्डर थ्रू साइकोलॉजी और साइकियाट्रिक टेक्निक्स के थ्रू कर रहे हैं, आप रियल तरीके से कर रहे हैं। अगर आप करेंगे, आपके जो लोग हैं 90% सच से ठीक होंगे, तो आप कितने फेमस होंगे आपको पता है? नाम तो जिन्नात वाला बाबा है। और ये भी मैं आपको बताऊं, आपका बनाने वाला आपसे बहुत ज्यादा खुश भी होगा। क्यों खुश होगा भाई?
اس لیے خوش ہوگا کیونکہ آپ سچے کام کر رہے ہیں، آپ جھوٹ دھوکہ تو نہیں دے رہے، آپ نے صرف نام دی ہے پیر، جیسے ڈاکٹروں کو نام دیے نا پی ایچ ڈی، کسی کو کیا، کسی کو ایف سی پی ایس، جو بھی ہے آپ اپنے نام کے ساتھ نام لگاتے ہیں، اور پیر ایسے نام لگاتے ہیں جو لوگ زیادہ اسے چاہتے ہیں۔ آپ انڈیا سے تو پنڈت لگا دے، جہاں سے بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اب کیا کریں گے؟ یہ سائیکالوجی اور سائیکیٹرک کا ٹیکنیکس، ریسرچ پروون، سائنٹیفک پروون چیزیں سیکھیں اور وہ لوگوں کے اپلائی کریں۔ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں ان لوگوں کے بہت ہی زیادہ تر مسائل حل ہوں گے، اور حقیقت سے، ریل طریقے سے، جھوٹ فریب سے نہیں۔ سمجھ آ گئی؟ مینٹل ڈس آرڈر جو بھی ہیں انسانوں کے، کسی کو نیند نہیں آتا، کسی کو کیا نہیں آتا، یہ زیادہ تر لوگ ان کے پاس جاتے ہیں، یہ مینٹل ڈس آرڈر والے، ان کا علاج سائیکیٹرک اور سائیکالوجسٹ کر سکتا ہے۔ وہ کورسز آپ سیکھیں، ان کی کتابیں پڑھیں، ان کے اوپر ریسرچ کریں، ایکسپیریمنٹیشنز کریں، آبزرویشنز کریں، تب آپ گرو ہو سکتے ہیں۔ دوسری چیز آپ کو پتا ہونا چاہیے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ پانی والا بابا بنے۔ پانی والے بابا کا مطلب کیا ہے؟ پانی والے بابا کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو میڈیکل سائنس کا علم ہونا چاہیے، میڈیسنس کا علم ہونا چاہیے کہ کون سی دوا کس بیماری کے لیے ٹھیک ہے۔ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، آپ بیمار ہوتے ہو، آپ کالپول کھاتے ہو، ٹھیک ہوتے ہو کہ نہیں؟ 90% لوگ ٹھیک ہوتے ہیں، یہ ریسرچ پروون ہے، پوری دنیا پہ اپلیکیبل ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ بیبیس کا سر درد ہے تو آپ اسے کلپول دے دے پانی میں ڈیزولو کر کے، وہ پیے گا، ٹھیک ہے۔ سسپینشن، یہ کچھ میڈیکل ٹرمز ہوتے ہیں، آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گا کیونکہ میرا اپنا سبجیکٹ ہے ان چیزوں کے ریلیٹڈ، تو وہ میں اگر آپ کو بتاؤں تو آپ کو نہیں آئے گا، لیکن جو پانی میں ڈیزولو ہوتے ہیں وہ دوا انہیں پلائے، وہ ٹھیک ہوں گے۔ زیادہ تر جو میڈیسنس کے تھرو ٹھیک ہوتے ہیں، کسی کا ٹانگ میں درد ہے، کسی کو جو ہے دانت کا درد ہے، بروفین دے دے، ٹھیک ہے، کس کا پیٹ خراب ہے، تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ آپ سمجھے، میڈیسنس کی ٹریننگ لے لیں، میڈیسن کی چیزیں رکھیں۔ پانی والا بابا لیکن دے رہا ہے پریکٹیکل، ریئل، پروون چیزیں، آپ کو کون پکڑ سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں۔ اور آپ کے پاس آنے والے لوگ زیادہ سے زیادہ ان کو یقین بھی ہوگا، کیوں؟ کیونکہ آپ سچے میں ان کا علاج کر رہے ہیں۔ اور میں یہ بھی بتاؤں کہ ایک بندہ جو آپ کے پاس آ جائے وہ 1000 بار آئے گا تو آپ کو کتنے پیسے مل گئے، اور وہ بھی حلال کمائی، کیوں؟ کیونکہ آپ ریئل طریقے سے لوگوں کا علاج کر رہے ہیں، جھوٹ سے نہیں، آپ لوگوں کی خدمت حقیقت سے کر رہے ہیں۔ تیسری چیز جو سب سے جو ہے میں نے آپ کو کہا تھا خاص ہونے والا ہے، وہ کیا ہے؟ آپ لوگوں کو پتہ ہے ابھی کے زمانے میں اوبیسٹی، جو موٹاپن ہے، جو لوگوں کے وزن بڑھنا ہے، غلط خوراک کی وجہ سے نیوٹرینٹس کی کمی ہے، ان لوگوں کی وجہ سے بہت سارے ہمارے فزیکل ڈیفارمیٹیز ہمارے جسم میں پائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے بون کا مسئلہ، کسی کا پھٹوں کا مسئلہ، جو ان بابا ولیوں کے پاس جو جاتے ہیں ان کا یہی مسئلہ ہوتا ہے۔ اب ان کا علاج کون کر سکتا ہے؟ ان کا علاج ابھی جو نیا طریقہ آیا ہے، ٹھیک ہے، مطلب آپ نے انٹرنیٹ پہ بہت سارے ویڈیوز دیکھے ہوں گے، اس طرح کے ویڈیوز، ٹھیک ہے، انہیں کیا کہا جاتا ہے آپ کو پتہ ہے؟ ہاں ابھی سمجھ آیا، فزیوتھراپسٹ۔ آپ فزیوتھراپسٹ بنے، فزیوتھراپی کے ٹریننگ کریں، اور نام جنات والے بابا، لیکن آپ طریقہ وہ پریکٹیکل، پروون، ریئل چیزیں کر رہے ہیں اور ان کو لوگوں پہ اپلائی کر رہے ہیں۔ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں لوگوں کے مسائل ریئل طریقے سے حل ہوں گے۔ تو کیسا لگا یہ ویڈیو؟ آپ یہ بابا، ایک بندہ، ایک میرا سبسکرائبر، ایک میرا ویور اگر یہ چیزیں اپلائی کرے، میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں یہ جو ہے نا میری بے بنیاد نکل جائے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ ملینئر نہیں بنے تو، اگر لوگوں کا ٹرسٹ آپ پہ بہت ہی زیادہ بلڈ نہ ہو تو، اگر جو ہے لوگوں کی خدمت آپ صحیح طریقے سے نہ کرے تو، میں چیلنج دیتا ہوں یہاں پہ، چیلنج، بلیو می، ایک بندہ کوئی رسک لے لے یہ کام کرنے کے، ٹریننگ یہ جو صحیح طریقے میں نے بتائے ہیں یہ کر لے، اور اپنے علاقے میں دیکھے لوگوں کے زیادہ تر مسائل کیا ہے، اور وہ اسپیشلائزیشن کرے، بابا بن کے بیٹھ جائے۔ میں چیلنج دیتا ہوں، چیلنج لکھ کے لے لے، آپ اس حلقے کے سب سے امیر ترین لوگ ہوں گے، آپ کی عزت MNA MPA سے سب سے زیادہ ہوگی۔ اگر ان جھوٹ لوگوں کا عزت اتنا زیادہ ہو سکتا ہے، آپ ریئل بابا ہے، آپ کو کون عزت نہیں دے گا؟ لیکن نام وہی رکھنا چاہیے، پیر، پنڈت، بابا، موکلا، جنات، یہ چاہیے، کیونکہ لوگوں کے دماغ میں یہ ہے اگر آپ ڈاکٹر بنیں گے تو ڈاکٹر کے پاس اتنے زیادہ لوگ نہیں چاہتے جن لوگ ان کے پاس آتے ہیں، نام وہ استعمال کریں گے، اور علاج ریئل طریقے سے، ایکسپیریمنٹڈ چیزوں سے
اور حقیقت سے, दुनिया की हकीकत से, ठीक है. अल्लाह भी शिफा करेगा. आप जो है आपकी ज़िंदगी इंडिया से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, यूनाइटेड स्टेट्स से, जहाँ से भी है, क्योंकि मेरे व्यूवर्स काफ़ी डाइवर्स हैं, आप ये चीज़ें कर ले. आई एम पर्सनली चैलेंजिंग टू यू कि आपसे अमीर तरीन आदमी आपके हल्के में कोई भी नहीं होगा. और आपकी इज्जत वो तो आपको पता है, अगर इन झूठों का इतना इज्जत हो सकता है, आपका कितना इज्जत होगा. बाकी अगर आप मेरी बातों को सही नहीं मान रहे, अल्लाह आप लोगों को कामयाब करे. किसी और फील्ड में आपके लिए एक्सपर्टीज़, क्योंकि मैं वो बंदा हूँ हर फील्ड के लिए आप लोगों के लिए रिसर्च करके चीज़ें और लाइव प्रूफ के साथ चीज़ें लाता हूँ ताकि आपकी ज़िंदगी में बदल सकूँ. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह ने के बाद लाइक कर दे और कमेंट में अपने फीडबैक ज़रूर पुट कर लें.